कितने दिन के बाद हम बिस्तरी ज़रूरी है और कितने दिन तक अपने अहलिया अपने जौज़ा से हम दूर रह सकते हैं और इसकी शरीयत में क्या ममानियत फ़रमाई गई है, इसके क्या मसाइल हैं, ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। और साथ ही साथ हज़रत उमर इब्न अल-ख़त्ताब रदियल्लाहु अन्हु का कौल भी आप हज़रात समाअत फ़रमाएंगे। इससे पहले कि अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हज़रात अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। मुबाशरत और हम बिस्तरी जो है, इसके ताल्लुक़ से इसमें क्या क्या ममानियत फ़रमाई गई है और कौन कौन सी ऐसी वजूहात हैं जो हमें अंजाम देने से हमें फ्यूचर्स में उसका नतीजा हमारे साथ गलत में मिलता है, तो वो अगली वीडियो में हम बता चुके हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में आप हज़रात जानेंगे कि कितने दिन तक हम बीवी से दूर रह सकते हैं और इसकी शरीयत में क्या इजाज़त है या नहीं। आज के इस वीडियो में यही जानेंगे। इससे पहले कि मिशकात शरीफ की हदीस मुबारक है और हदीस नंबर है 394। मुबाशरत के सिलसिले में एक यहूदी का ख़्याल हम आप हज़रात से शेयर करना चाहते हैं कि हज़रत जाबिर कहते हैं कि यहूदी कहा करते थे कि जो शख्स अपनी औरत के पिछले हिस्से के तरफ से अगले शर्मगाह में जमा करता है तो उसको भींगा औलाद पैदा होता है। भींगा यानी आँख का थोड़ा सा अंधा होता है, यानी कम दिखाई देने वाला औलाद पैदा होता है। तो देखिए, ये सब कुछ बातें बताना जो है, शेयर करना, दर हकीकत अपने आप को बहुत हिम्मत जुटा करके आप हज़रात से ये बात शेयर करनी पड़ती है। तो मर्दों ख़वातीन हज़रात, इस पे पूरी मुकम्मल तौर से वीडियो को आप हज़रात देखिए ताकि अच्छी तरह ये मसाइल आप हज़रात के सामने वाज़ेह हो जाए और आप भी सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे अपनी ज़िंदगी को गुजार सकें। तो जब यहूदी ये बात कहा करते थे कि औरत के पिछले हिस्से से खड़ा होकर के अगले शर्मगाह में मुजामत करना, ये औलाद भीगा पैदा होता है, उस समय ये आयत अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल फरमाया और सूरह बकरा की आयत नंबर 233 आयत है। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला फरमाया है, निसाउकुम हर्सुल लकुम, यानी तुम्हारी बीवियाँ जो हैं वो तुम्हारे लिए खेतियाँ हैं, तुम जिधर से चाहो दाखिल हो जाओ। अब ये हदीस मुबारक बयान करने से पहले हम आप हज़रात से हम बिस्तरी करने की दुआ शेयर कर दे रहे हैं। इसे बिल्कुल अच्छी तरह याद कर लीजिए, हर वक्त, हर घड़ी, हर समय ये सबसे ज़्यादा काम आने वाली दुआ है। जब अपनी बीवी से हम बिस्तरी करने का इरादा करें तो ये दुआ पढ़ लें, बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा जन्निबना शैतान व जन्निबिश शैतान। अल्लाह के नाम के साथ शुरू, और ऐ अल्लाह हमें शैतान से बचा और हमें रिज़्क़ औलाद से उसको शैतानी फितरत से महफूज फरमा। इस पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर अल्लाह ताला इन दोनों को औलाद अता करे तो कभी भी नुकसान नहीं पहुंच सकता। अगर जो आप ये दुआ पढ़ करके अपने बीवी के साथ हम बिस्तर होते हैं, मुजामत करते हैं, और ये दुआ ज़रूर याद कर लें आप हज़रात। इसमें ये भी बताया गया है कि कभी भी औलाद को नुकसान नहीं पहुंच सकता। अब चलिए, हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु का कौल हम आप हज़रात से शेयर कर रहे हैं कि कितने दिन तक हमें दूर रहने की ममानियत फरमाई गई है। बीवी से ज़्यादा अरसे तक अलहदा रहने की ममानियत फरमाई गई है। 4 माह से ज़्यादा बीवी से अलहदगी और सोहबत न करने को फ़ुक़हा ने मना फरमाया है, क्योंकि औरत में क़ुव्वत सब्र 4 माह से ज़्यादा नहीं होती, जैसा कि हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु के साथ पेश आने वाले वाक़या से पता चलता है कि जो इस तरह वो वाक़या है कि अमीरुल मोमिनीन उमर इब्न अल-ख़त्ताब रदियल्लाहु अन्हु मदीना तैयबा के गलियों में गश्त फरमा रहे थे। एक मकान से किसी जवान औरत के गाने की आवाज़ सुनाई दे रही थी, जो अरबी अशार पढ़ रही थी, जिसका मफ़हूम ये इस तरह है कि खुदा की कसम, अगर जो मुझे खौफ खुदा न होता तो आज मेरी चारपाई की चूल्हे चर चर कर रही होती। ये देखिए, ये अरबी अशार गा करके कह रही थी और अपने खवंद को याद फरमा रही थी। अमीरुल मोमिनीन को ये अशार सुनकर कुछ शक हुआ
اور حضرت امیر المومنین نے دروازہ کھولنے کا حکم دیا، لیکن اس عورت نے دروازہ نہیں کھولا تو آپ نے دیوار پھاند کر کے اندر داخل ہوئے تو وہاں کیا دیکھتے ہیں کہ صرف ایک عورت ہے، کوئی مرد یہاں پہ موجود نہیں ہے۔ پھر اس عورت نے بتایا، اس عورت سے پوچھا تو وہ عورت نے جواب دیا کہ اس کا شوہر کافی عرصے سے جہاد میں گیا ہوا ہے، جس کی جدائی سے میں بے چین ہوں، یعنی وہ عورت بے چین تھی اور یہ عربی اشعار گا رہی تھی۔ یہ سن کر حضرت امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ اپنے صاحبزادی کے پاس تشریف لے گئے اور ان سے فرمایا کہ بغیر شرم و حیا کے بتاؤ کہ شادی شدہ بغیر شوہر کے لیے کتنے دن تک صبر کر سکتی ہے۔ جواب میں انہوں نے نگاہیں نیچے فرمایا اور ہاتھ کی 4 انگلیاں اٹھا دیں، جس سے آپ نے سمجھ لیا کہ عورت بغیر شوہر کے 4 ماہ تک صبر کر سکتی ہے۔ پس آپ نے جہاں جہاں اسلامی لشکر جہاد پر تھے حکم نامہ جاری فرمائے کہ شادی شدہ فوجیوں کو 4 ماہ ہونے پر اپنے گھر واپس آنے کی اجازت دی جائے۔ مسئلہ: اگر عورت اپنے شوہر کے 4 ماہ سے زائد عرصے تک رہنے پر راضی ہو جائے تو 4 ماہ سے زائد علیحدگی میں بھی کوئی مضائقہ نہیں، بلکہ 1 سال بھی، اور شوہر قریب نہ جائے تو جائز ہے۔ اگر جو عورت کی اجازت ہے، عورت اگر جو رضامند ہے، خوش ہے کہ اس کا شوہر جو ہے مثلا کام کرنے کے لیے بدیش میں رہتا ہے، سعودی عرب اور باہر دیشوں میں جا کر کے رہتا ہے اور پیسے کماتا ہے، اس کی عورت کی اجازت ہے، تو بالفرض جو یہ مسئلہ بتایا گیا ہے کہ کوئی مضائقہ نہیں، اگر شوہر قریب نہ جائے تو بھی جائز ہے۔ اتنے دن تک اگر جو شوہر کے اندر عورت کے اندر اگر جو یہ صبر کا مادہ پایا جاتا ہے تو رک سکتی ہے۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے قول کے مطابق انہوں نے اپنے سارے اسلامی فوجیوں کو 4 ماہ میں واپس آ کر کے اپنے بیوی سے ملنے کا حکم بھی دیا تھا، اور آپ حضرات بھی اسی پہ عمل کریں۔ لیکن بہت سارے لوگوں کی بہت ساری مجبوریاں ہوتی ہیں، وہ بہت دور دور تک اپنے رزق کے پیچھے جاتے ہیں، جس کے گھر میں بیوی اور بچوں کے سوا کوئی نہیں ہوتا، وہ صرف اللہ کے بھروسے اپنے اولاد کو، اپنی بیوی اور بچوں کو چھوڑ کر کے رزق کے پیچھے لگے رہتے ہیں تاکہ ہم اچھا کھا سکیں، اچھا پی سکیں، ہمارا گھر اچھا رہے، اور یہ کوشش ہر مرد کو کرنی چاہیے۔ اب ہم بستری کتنے دن کے بعد کرنی چاہیے وہ ہم بتا دے رہے ہیں۔ ابن قدامہ حنبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ مرد پر ضروری ہے کہ اگر اس کے پاس کوئی عذر نہیں ہے تو وہ 4 راتوں میں 1 رات بیوی کے پاس گزارے، یعنی بیوی سے مجامعت کرے، ہم بستری کریں، 4 دن کے بعد عموماً کرنا چاہیے۔ اور اس پہ اطباء اور حکیم لوگوں کا قول یہ ہے کہ لقمان حکیم غالباً انہی کا یہ قول ہے، یا مجھے یہ مفہوم ذہن میں نہیں آ رہی ہے، کہ ان کا کہنا یہ ہے، ان سے کسی نے پوچھا کتنے دن تک ہم بیوی سے مل سکتے ہیں اور ہم بستری کر سکتے ہیں، انہوں نے کہا سال میں 1 بار۔ پھر انہوں نے کہا کہ نہیں، اگر جو نفس ہمارا قابو نہ پائے تو انہوں نے فرمایا کہ 6 مہینہ پر 1 بار۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ بھی پاسبل نہیں ہے تو ہم کیا کریں، انہوں نے کہا 3 مہینے پر 1 بار۔ یہ بھی نہیں ہو پائے گا تو انہوں نے کہا کہ 1 مہینے میں 1 بار۔ پھر اگر جو یہ بھی نہیں ہو پائے گا تو 1 ہفتے میں 1 بار۔ لیکن یہ اس حدیث سے یہ معلوم چلتا ہے کہ قدامہ حنبلی رحمۃ اللہ علیہ کے قول سے پتہ چلتا ہے کہ مرد پر ضروری ہے کہ 4 دن کے بعد وہ اپنے 1 دن اپنے بیوی سے مجامعت کرے، ہم بستری کریں، اور یہی طریقہ صحیح ہے۔ اتنے دن کے بعد روز روز نہیں کرنا چاہیے، جس کے وجہ سے روز روز کرنے سے کافی نقصان بھی ہوتے ہیں۔ تو اگر جو آپ اپنے اہلیہ کے ساتھ ہیں، اپنی بیوی کے ساتھ ہیں، تو 4 دن کے وقفے میں 1 رات اپنی بیوی کے ساتھ گزاریں۔ طب کے ماہرین یعنی سائنس اس پہ کیا کہتے ہیں کہ منی کے جو سپرد مز جو ہوتے ہیں 3 دن میں بنتے ہیں اور 4 دن بعد تحلیل ہو کر کے جسم کا حصہ بن جاتے ہیں، اور مرد کو چاہیے کہ
4 दिन के बाद अगर जो अपने बीवी और अपने अहलिया से मुजामत करता है, ये दुरुस्त तरीका है। इससे पहले अगर जो कर रहा है तो ये दोनों की कमज़ोरी लाहिक हो सकती है, इसलिए कि वो 3 दिन के बाद मनी का जो इखराज हो रहा है, मनी बन रही है, वो 3 दिन में बन रही है। आप डेली डेली किधर से लेकर आओगे भाई? तो आप इन तमाम बातों का ख्याल रखें और अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको दिन पे चलने की तौफीक और रफ़ीक अता फ़रमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों अहबाब में खूब शेयर करें और